मेरा ख्याल है लीड तो होगी मुस्लिम लीग नून को, एटलीस्ट वोट बैंक जो पिछले इलेक्शन में वोट्स पड़े थे, बट बड़ा क्लोज इलेक्शन होगा ये। और इन हलकों को देखते हुए, जहां 11 हलकों में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थे, आप लोगों की इन हलकों के बारे में क्या पेशन गोई, आप लोगों की असेसमेंट्स हैं, सर्वे क्या कहते हैं? इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है ना, जो बात आपने की है आखिर में, वो उसमें ये हो जाएगा कि जो नून लीग का वोटर है वो उसके लिए बड़ा मुश्किल है कि वो इन उम्मीदवारों को वोट दे। और इसीलिए आपने देखा है कि आजाद उम्मीदवार जो हैं वो कई जगहों के ऊपर एक्चुअली अब भी वो बड़े सिग्निफिकेंट हैं और वो एक्चुअल मुकाबला कर रहे हैं। पीटीआई का मुकाबला कई जगहों पे आजाद उम्मीदवारों से है। नून लीग जो है वो तीसरे नंबर पे है, क्योंकि लोकल लोग, आपने बिल्कुल दुरुस्त तज्जिया किया है कि लोकल पॉलिटिक्स में बड़ा मुश्किल हो जाता है। आप जो है वो तीसरे बंदे को, स्पेशली जब 3 साल उस बंदे ने आपके हमायतियों के ऊपर एक ऐसी सियासत रवा रखी हो, इंतकामी सियासत, पर्चे होते हैं, जो ये सारी चीजें होती हैं, उसमें लोग एक्सेप्ट नहीं करते। सो नून लीग ने ये जो एक फैसला किया। फवाद साहब, इसमें एक और चीज भी होती है ना, क्योंकि मुझे पता है मेरी एक सीट एक दफा चली गई तो दोबारा मेरे पास नहीं आएगी, इसी को दोबारा टिकट मिलेगा तो मैं सियासत से आउट हो जाऊंगा। ये भी एक वजह होती है कि मुखालफत करके इस दफा हार जाए, अगला टिकट फिर मेरा ही है जो बाहर जाने वाला होता। तो ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही है। 18 जो सीटें हैं उसमें एक तो आज तो खैर हमने एक पिटीशन भी बड़ी इंपॉर्टेंट दायर की है कि इलेक्शन कमीशन को हम कह रहे हैं कि इन 18 लोगों को आप डिस्क्वालीफाई करें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पहले ही अपने जो इमरान अहमद खान न्याजी केस है उसमें प्रिंसिपल्स ले डाउन कर चुकी है। आर्टिकल 62F के सेगेशियस और IPS, और इन लोगों ने जिस तरह से अपनी पार्टी को बदला और आपने खुद डिक्लेयर किया उनको अपनी डी सीट किया, तो उसके बाद जो है वो इम्पोर्टेंट है कि इनको डिस्क्वालीफाई किया जाए। वो केस जो है वो भी आना है, बट नॉट विद स्टैंडिंग टू दैट अभी जो मुझे लगता है एक तो बहुत पॉपुलर वेव है इमरान खान की। लेकिन फवाद साहब, अब इसमें मैं दूसरा एंगल भी डाल लेना, आपने उससे फेंका कल, हमने देखा कि लोकल सियासत आड़े आएगी, लेकिन अब देखें जिस तरह राजा सगीर अहमद पिंडी से अगर दोनों मुस्लिम लीग नून और इंडिपेंडेंट के वोट आप इकट्ठे करें तो ये 86,000 वोट बनते हैं। तहरीक इंसाफ केस में 40,000 वोट है। हाँ, खुशाब में दोनों के मिला के 1,13,000 वोट बनते हैं। तो ये अगर बड़ा साइजेबल नंबर है जो वो लीड करेंगे जिससे। हाँ, तो आप एक सेकंड इस हल्के पे रुक जाएं। फॉर एग्जांपल आप देखें ना कि नून लीग का जो वोट है, जो राजा जफरुल हक साहब है, उनके साहबजादे अली किधर खड़े हैं? हाँ, वो अभी उन्होंने फैसला नहीं किया, मेरा ख्याल दूसरी साइड पे खड़े होंगे, और वही इंटरनल पॉलिटिक्स आड़े आएगी इसके अंदर। हाँ, तो बस आप छोड़ दें सर। लेकिन ये एक हल्का ना, मैं ये कह रहा हूं कि दूसरा हल्का देख लें खुशाब का, खुशाब देख लें, 1,13,000 इंडिपेंडेंट जमा मुस्लिम लीग नून। हाँ नहीं, लेकिन वो आसफ भाग किधर खड़े हैं और नून लीग का जो अपना कैंडिडेट है वो किधर खड़ा है? देखिए, ये सिर्फ इन्होंने बड़ी गलती की है। अगर मैं नून लीग की जो पॉलिटिकल जो भी हिकमत अमली में एडवाइस कर रहा होता, ये तबाहकुन हिकमत अमली है। लेकिन फवाद साहब, वोटों का फर्क 70-70, 80-80 हजार है। अगर दोनों को कंबाइन कर दूं, इंडिपेंडेंट और नून को, कितना कवर कर लेंगे? ये वोट को देखे ना, इसमें से 1/3 हिस्सा होगा जो लोग जो हैं वो कहेंगे जी जिधर बीजेपी से आप टिकट ले लें हम आपको दे देंगे। ऐसे नहीं होता। लोगों की जो लोकल पॉलिटिक्स है, ये नून लीग ने पहले तो अपना नैरेटिव तबाह कर लिया। उन्होंने जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट, वो जो सारे लोग रिमोट कंट्रोल पे तो नहीं चल रहे होते। अगर आप अपना एक बड़ा गैर जानबदाराना तज्जिया करेंगे तो पहले तो मरियम नवाज शरीफ ने और इन्होंने जो नवाज शरीफ ने बनाया था नैरेटिव, शहबाज शरीफ साहब ने उस नैरेटिव की पीठ में खंजर घोंप दिया। नून लीग का अपना नैरेटिव ही खत्म हो गया, उसके ऑल्टरनेटिव वो नैरेटिव बना ही नहीं सके। दूसरा जो हुआ कि उन्होंने लोटों को सब हर जगह पे टिकट दे दिए, तो नून लीग का जो अपना वर्कर है वो उसके ऊपर वो मर गया। तो यहाँ पे डबल जेपर्डी हो गई है नून लीग के साथ। मरकजी बयानिया कोई नहीं है, और सेकंड लोकल वोटर जो है वो इनके साथ नहीं है। और लेकिन लोकल वर्कर साथ ना हो वो एक चीज है। वर्कर साथ ना हो, वर्कर्स के धड़े होते हैं। जो अब फवाद चौधरी का धड़ा है जेलम में, अगर फवाद को वोट टिकट नहीं मिलेगा तो वो दूसरी साइड के साथ नहीं जाएगा। वो तहरीक इंसाफ का हो या वो फवाद चौधरी साहब के अपने वर्कर हो, लेकिन अमूमन पार्टियों के वर्कर्स होते हैं, लेकिन वो एक धड़े के साथ जुड़े होते हैं। यहां आपकी ये बात मैं मानता हूं कि इसमें, लेकिन वोटर जब वोट डालने निकलता है ना, वो है पीटीआई का वोटर या नून लीग का वोटर। उसने बाहर जाके वोट डालना है। उसने ये तो नहीं करना कि यार क्योंकि चौधरी साहब ने टिकट नहीं देता तो मैं चौधरी साहब मैं वोट नहीं डालना। उसने कहा नून ने जिसको टिकट दिया मैंने उसको वोट डालना है जाके। नहीं, ऐसे नहीं है ना। नून लीग जो वोटर है ना, पहली बात तो यह है कि देखिए, इंसान है ना, रिमोट कंट्रोल से तो नहीं चल रहा। अब वो हर बंदा जो 10%, 15% बंदा तो होगा जो इतना वफादार होगा
کہ جو آپ کہیں جی ہم نے اس کے ادھر ووٹ ڈال دیا، لیکن میجورٹی لوگوں کی سوچ سمجھ کے فیصلہ کرتی ہے، اپنا دماغ لگاتی ہے۔ اب یہ لوگ زیادہ سے زیادہ یہ کریں گے کہ یہ ووٹ ڈالنے نہیں جائیں گے۔ یہ نہیں کبھی بھی آپ سمجھیں کہ یہ ہوگا کہ جی انہوں نے یہ کہہ دیا کہ وہ جتنے 3 سال میں وہ ایک رات میں نیک پاک ہو گئے اور لوگ ریموٹ کنٹرول کا بٹن آپ نے ادھر دبا دیا تھا، لوگ ادھر ہو گئے۔ سو مسلم لیگ نون جو ہے از ان اے سیریس پولیٹیکل کرائسس۔ آپ عمران خان کی، ابھی میں اس پاپولیرٹی کو تو ڈسکس ہی نہیں کر رہا، جو میری نظر میں، جس کو ظاہر ہے کو ڈسپیوٹ بھی کر سکتا ہے، میری نظر میں تو ایک بہت بڑی ویو ہے عمران خان۔ لیکن میں نے ایک چیز نوٹ کیا ہے، آپ بتائیں، آپ بھی ظاہر آگے پیچھے حلقوں میں جاتے ہیں، ہم بھی لوگوں سے بات چیت کوشش کرتے ہیں بات ہو جائے۔ بہت کم کنورٹیز ہوتے ہیں جن کو آپ پوچھتے ہیں آپ نے ووٹ کس کو ڈالنا ہے، اگر وہ کہے گا کہ تحریک انصاف کو، تو ہم نے پچھلا الیکشن میں کس کو ڈالا تھا؟ سر تحریک انصاف کو۔ بہت کم ہوں گے جو کہیں گے کہ جی میں نے پچھلے میں نون کو ڈالا تھا، اس دفعہ میں تحریک انصاف کو ڈالنے لگوں۔ آج کل میں ایک وہ اجمل جامی از ڈوئنگ اے پروگرام، یہ روڈ شوز کر رہے ہیں مختلف حلقوں سے، روز بیٹھ کے میں دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ وہ کیا، جب پوچھتے ہیں پچھلا کس کو ڈالا تھا، جس کو آج ڈال رہے ہیں، میرا خیال ہے کوئی 1-2% ہوگا جنہوں نے کہا کہ میں نے پہلے ان کو ڈالا تھا، اب میں چینج کر رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں جی پہلے بھی اسی کو ڈالا تھا، اب بھی اسی کو ڈالا۔ وہ اتنی اسٹرانگ لائلٹیز ہیں پارٹیوں کے ساتھ لوگوں کی، جس کو بدلنا بڑا مشکل کام ہے۔ نہیں میرا نہیں خیال، یہ لوگ ڈیسائیڈ ہی نہیں کرتے، جو وہ تو ورکر ہوتا ہے نا، ڈیسائیڈ کرتا ہے نیوٹرل ایلیمنٹ، اور نیوٹرل بندہ جو ہے وہ اپنی ووٹ کو اس وقت کے حالات کے مطابق ڈالتا ہے۔ اس وقت بہت بڑی ویو ہے عمران خان کی، اور بہت بڑی ویو ہے تحریک انصاف کی، اس کو جو بھی انڈرمائن کرے وہ تو اپنی مرضی ہے، لیکن اس وقت تو آپ جائیں، راہ چلتے جائیں نلکوں میں 50-30 بندوں کو آپ پوچھیں کہ کیا ہے، آپ کو ووٹر ہی نہیں ملتا نون لیگ کا، اور جو نون لیگ کا اپنا ووٹر ہے وہ آپ دیکھیے گا، وہ اس وقت ڈبل جیپرڈی یہ ہے، ویو ہے عمران خان کی، اور پی ایم ایل این کا ووٹر 18 لوٹوں کی وجہ سے تیار نہیں ہے ووٹ ڈالنے کے لیے۔ یہ ہوا تھا جب پیپلز پارٹی کے ساتھ 97 میں، جب پیپلز پارٹی ریڈیوس ہو گئی تھی 13 سیٹوں کے اوپر۔ یہ اس وقت نون لیگ نے اپنی حالت جو ہے وہ یہ کر لی ہے بیکاز آف دیئر ویری ایڈیوٹک پالیٹکس، اور اس وقت ان کا ایک لیڈرشپ کرائسس بھی چل رہا ہے اور لوکل کرائسس۔ لیکن آپ نے مریم نواز کے جلسے دیکھے؟ نہیں، مریم نواز کے جلسے کئی جگہوں پہ اچھے ہو رہے ہیں، کئی جگہوں پہ برے ہو رہے ہیں، کئی جگہوں پہ بالکل اچھے نہیں ہو رہے، لیکن اصل میں جو پرابلم یہ آتا ہے کہ یہ جو جلسوں کے اندر ظاہر حاضری میٹر کرتی ہے اور بڑی ہے، لیکن اس کا آپ کمپیریزن عمران خان سے کریں گے تو آپ کو لگے گا نا کہ یہ جلسے تو مریم سے تو عمران خان کے بہت بڑے جلسے ہیں۔ اور اس لیے میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ نون لیگ کا ووٹر شاید وہ جو جنہوں نے ووٹ دیا وہ شاید جلسے اٹینڈ کرنے مریم کے چلا جائے، لیکن مقامی سطح کے اوپر جا کے اس بندے کو ووٹ نہیں ڈالے گا جس نے 3 سال اس کی ماں بہن کی ہے، اس کے خلاف کیا ہے، اس کے وہ سارا کیا ہے، وہ نہیں ڈالے گا جا کے۔ چلو لیٹس سی، میں یہ کہوں گا بیکاز اگر ایک آدمی ایفرٹ کر کے جلسہ گاہ جا رہا ہے تو میں I'll be surprised کہ وہ ایفرٹ کر کے پولنگ اسٹیشن نہیں جائے گا، لیکن چلے دیکھو نا اس کی وجہ ہے نا، ایفرٹ کر کے وہ جلسہ دیکھنے لٹ سے جا رہا ہے مریم نواز کا، لیکن ایفرٹ کر کے وہ ووٹ ڈالنے چلا جائے، آپ سمجھیں کہ اپنا نوانی کو یا اپنا یہ اس کو کو یا ان لوگوں کو یا اپنے نذیر چوہان کو، وہ نہیں نا وہ کرے گا، یہ پرابلم۔ سو آپ کا یہ خیال چلے اس کا فیصلہ بھی 4 دن رہ گئے، اس میں بھی ہو جائے گا۔